अस्सलाम वालेकुम दोस्तों मुज़ाकरात ख़त्म करने के बाद ट्रंप का एक बड़ा बयान सामने आया है कि अब हम दुश्मन के खिलाफ ऐसी ताकत का इस्तेमाल करेंगे जो पहले कभी किसी मुल्क में नहीं की गई। हम वो हथियार इस्तेमाल करने जा रहे हैं जिसको आज तक हमने सिर्फ टेस्ट ही किया है, किसी और मुल्क पर यूज नहीं किया। हम 9/11 के जख्मों को नहीं भूले। दुश्मन ने अब हमें ललकारा है तो हम हर जगह उसका पीछा करेंगे और अब दुश्मन के खिलाफ ऐसी ताकत का इस्तेमाल करेंगे जो पहले कभी नहीं की गई, बल्कि गुज़श्ता 10 साल के दौरान में ऐसे हमले उन पर नहीं किए गए। इस बयान के फौरन बाद दोस्तों उसका जवाब अभी अभी तालिबान ने दिया है कि अफगान दारुल हुकूमत के वस्त में वाक़या सफारत खाने से धुएं के बादल उठते देखे गए हैं, जिसके बाद सायरन बजना शुरू हो गए हैं और मुलाजमीन ने लाउड स्पीकर पर यह ऐलान सुना कि एक रॉकेट के बाइस कंपाउंड में धमाका हुआ है। दूसरी जानिब अमरीकी सफारत खाने के नजदीक मौजूद नेटो मिशन ने भी इस बात की तस्दीक की है कि हमला हो गया है। ख्याल रहे कि अफगानिस्तान में 18 बरस से जारी अमरीका की तवील तरीन जंग के खात्मे के लिए तालिबान और ट्रंप हुकूमत के माबैन होने वाले मुज़ाकरात को मुमकिना मुआहदे के करीब पहुंचकर खत्म कर देने के बाद काबिल में ये एक सबसे बड़ा हमला है। इससे कबल गुज़श्ता हफ्ते तालिबान ने काबिल में 2 कार बम धमाके किए थे, जिसके नतीजे में नेटो के 2 एहलकारों समेत मुतअद्दिद शहरी हलाक हो गए थे। अमरीकी सदर ट्रंप ने इस हमले में एक अमरीकी फौजी की हलाकत को अमरीका तालिबान मुज़ाकरात मुर्दा होने की वजह करार दिया था, जिसके बाद 11 सितंबर जैसे अफगानिस्तान में हसास दिन समझा जाता है, उस दिन काबिल में ये हमला हो गया। दोस्तों पेंटागन में 9/11 की यादगारी तकरीब से खिताब करते हुए अमरीकी सदर का कहना था कि कुछ दिन पहले हमारे तयशुदा अमन मुज़ाकरात होने थे, लेकिन अमरीकी एहलकार और 11 मासूम लोगों की हलाकत की खबर सुनते ही मैंने वो मुज़ाकरात मंसूख कर दिए। ट्रंप ने कहा कि उन्होंने समझा था कि इस हमले से वो अपनी ताकत जाहिर करेंगे, लेकिन उन्होंने तो अपनी कमजोरी जाहिर कर दी। पिछले 4 दिनों से हमने पहले से ज्यादा भरपूर ताकत से दुश्मन को निशाना बनाया है और ये अमल जारी रहेगा। मैं जोहरी हथियारों के इस्तेमाल की बात नहीं कर रहा, बल्कि अब दुश्मन के साथ वो होगा जो उन्होंने कभी नहीं देखा होगा। दोस्तों 18 सालों से हम यही बड़कें सुनते आ रहे हैं, लेकिन प्रैक्टिकल अफगानिस्तान में क्या हो रहा है वो बच्चा बच्चा जानता है। इन सबको तकलीफ ये हो रही है कि एक तरफ तो हम मुज़ाकरात कर रहे हैं और दूसरी तरफ ये अपना हाथ दिखा रहे हैं। दोस्तों शायद आप लोगों को ये याद हो कि एक ऐसे ही मुज़ाकरात की आड़ में इन्होंने बलूचिस्तान में मुल्ला मंसूर को शहीद कर दिया था। अब ये लोग उनकी चालें उसी दिन से समझ चुके हैं और उन्हीं के तीर इन पर बरसा रहे हैं। ऐसे ही मुज़ाकरात की आड़ में इन्होंने मदरसे के बहुत से मासूम बच्चों को भी शहीद कर दिया था। दोस्तों तालिबान उनके जो यहाँ बचे खुचे 14,000 फौजी मौजूद हैं उनको तो वापस नहीं जाने देते। हाँ नए फौजी यहाँ ना आने की शायद ये लोग मुज़ाकरात कर लें। अभी इन्होंने ट्रंप एंड कंपनी को एक ताज़ा धमकी दी है कि आप लोग सोच भी नहीं सकते कि हम आप लोगों के साथ क्या करने वाले हैं, क्योंकि हम आप लोगों की शहरत तक पहुंच चुके हैं। हमने अपनी एनर्जी इसी दिन के लिए बचाकर रखी हुई थी कि जब ये भागने लगेंगे तो हम अपने आप को नई कुव्वत के साथ जाहिर करेंगे। इसी वजह से ट्रंप को अब आग लगी हुई है और बड़के मार रहा है, जो कि बड़के कम चीखे ज्यादा लग रही हैं कि हम वो करेंगे जिसका ये सोच भी नहीं सकते। दोस्तों अब ट्रंप अफगानिस्तान से भागने की कोशिश कर रहा है, लेकिन उन्होंने इनको भागने नहीं देना, बल्कि चुन चुनकर बोतल में बंद कर लेना है, अपनी आने वाली नस्लों को दिखाने के लिए कि ये वो कीड़े मकोड़े थे या वायरस थे जिन्होंने आप लोगों के आबाओ अजदाद को ललकारने की कोशिश की थी। बहरहाल दोस्तों वाज़ेह रहे कि अमरीकी सदर ने इस ऐलान के बाद व्हाइट हाउस के कौमी सलामती के मशीर जॉन बोल्टन को भी हटा दिया था। सदर ट्रंप ने मंगल के रोज ऐलान किया था कि उन्होंने कौमी सलामती के मशीर जॉन बोल्टन को बरतरफ कर दिया है। ट्रंप का कहना है कि मैंने बोल्टन की तजावीज़ से शदीद इख्तिलाफात किए थे। इसी तरह इंतजामिया के दीगर इफराद ने भी किया, लिहाजा मैंने बोल्टन से इस्तीफा तलब कर लिया। इधर जॉन बोल्टन ने अमरीकी सदर के मौक़िफ़ के बरअक्स बयान देते हुए कहा कि मैंने खुद पीर के रोज ट्रंप को अपना इस्तीफा पेश किया था।
اس پر ٹرمپ نے جواب دیا تھا کہ وہ اس موضوع پر اگلے روز بات کریں گے، تاہم امریکی مبصرین کا کہنا ہے کہ بولٹن کے دور ہونے سے ان کے عہدیداران کے لیے میدان صاف ہو سکتا ہے، جو ٹرمپ کو ایران کے ساتھ بات چیت کے حوالے سے اکسا رہے ہیں۔ شمالی کوریا، ایران، افغانستان اور وینزویلا کے حوالے سے بولٹن اور پومپیو کے بیچ اختلافات کی وجہ سے بولٹن کو کئی پہلوؤں سے کمزور کر دیا تھا۔ ٹرمپ نے شمالی کوریا کے سربراہ کم یونگ سے ملاقات کی تو بولٹن نے اس کی مخالفت کی تھی۔ اسی طرح انہوں نے امریکی ڈرون طیارہ مار گرائے جانے کے بعد ایران پر حملے کی تائید کی تھی، مگر ٹرمپ نے ایسا نہیں کیا۔ البتہ افغانستان کے حوالے سے حالیہ اختلاف گویا کہ تابوت میں آخری کیل ثابت ہوا۔ امریکی میڈیا کے مطابق ٹرمپ اور طالبان ملاقات کرنے کے فیصلے پر بولٹن اور ٹرمپ کے درمیان شدید بحث ہوئی تھی۔ اس دوران بولٹن نے طالبان کے ساتھ ایک امن معاہدے تک پہنچنے اور کیمپ ڈیوڈ میں طالبان رہنماؤں کی میزبانی کے حوالے سے ٹرمپ کے منصوبے کی مخالفت کی تھی۔ بولٹن کے نزدیک ٹرمپ کسی معاہدے کے بغیر بھی افغانستان سے اپنی افواج کا انخلاء عمل میں لا سکتے ہیں۔ دوستو، بولٹن ٹرمپ اور ایرانی صدر کے درمیان ممکنہ ملاقات کے بھی حق میں نہیں تھے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ بولٹن کے جنگوں کے شوق نے اپنے طور پر اختلافات کو بڑھانے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ نیو یارک ٹائمز اخبار نے بتایا کہ ٹرمپ نے چند ہفتے قبل کہا تھا کہ اگر معاملہ بولٹن پر چھوڑ دیا جاتا تو امریکہ آج 4 جنگوں میں مصروف ہوتا۔ اگر بولٹن کی برطرفی باعث حیرت نہیں، تاہم اس وقت یہ متوقع نہ تھی کہ منگل کے روز وائٹ ہاؤس میں انسداد دہشت گردی کے حوالے سے وزیر خارجہ اور وزیر خزانہ کے ساتھ ایک پریس کانفرنس میں شریک ہونا تھا، تاہم ایسا نہ ہو سکا۔ پومپیو سے جب یہ پوچھا گیا کہ آیا یہ برطرفی اچانک تھی تو انہوں نے جواب دیا کہ مجھے کوئی بات اب ٹرمپ کی حیرت میں نہیں ڈالتی، وہ ایسے ہی ہیں۔ ٹرمپ اس بات پر قائل ہو چکے ہیں کہ شمالی کوریا کا نمونہ یا اسٹریٹجی کامیاب ہے، وہ ایران کے ساتھ اسی کو دہرانا چاہتے ہیں، جبکہ بولٹن ایسا نہیں چاہتے تھے۔ دوستو، آگے ویڈیو جاری رکھنے سے پہلے میں آپ کو یہ خبر سنا دوں جو کہ ابھی میرے میسج پر آئی ہے کہ ترک صدر طیب اردگان نے وزیر اعظم عمران خان سے نواز شریف کو رہا کرنے کی سفارش کر دی ہے یا فون کر دیا ہے۔ ترکی کے صدر نے وزیر اعظم عمران خان سے کہا ہے کہ نواز شریف کا ترکی کے ساتھ جو تعلق رہا ہے اس میں پیسوں کا لین دین ہمیں کبھی بھی نظر نہیں آیا۔ ترکی کے صدر طیب اردگان نے وزیر اعظم پاکستان اور اسٹیبلشمنٹ سے میاں نواز شریف کی رہائی کی سفارش کی ہے۔ دوستو، سیدھی سی بات ہے کہ ڈیل ہو گئی ہے، نواز شریف نے پیسے دینے کی حامی بھر لی ہے۔ واضح رہے کہ سابق وزیر اعظم میاں نواز شریف کی ڈیل اور رہائی کی خبریں آج کل بہت سرگرم ہیں، لیکن ان میں کتنی حقیقت ہے یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ ابھی دوستو ایک اور بھی میسج آیا ہے جو کہ امریکی ریڈیو نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ بھارت سے جاری کشیدگی کی وجہ سے پاکستانی فوج کے دستے افغان سرحد سے منتقل ہو کر بڑی تیزی سے بھارت کے ساتھ کنٹرول لائن پر تعینات ہو رہے ہیں۔ دوستو، اللہ خیر کرے، یاد رہے کہ مسئلہ کشمیر کو لے کر دونوں ممالک جنگ کے دہانے پر پہنچ چکے ہیں۔ بہرحال دوستو، چلتے ہیں ہم اپنی اصل بات پر۔ صدر ٹرمپ نے طالبان کے خلاف اپنے اعلان کردہ نئے امریکی حملے کی وضاحت نہیں کی ہے۔ اس وقت افغانستان میں امریکی فوجیوں کی تعداد 14,000 کے لگ بھگ ہے۔ 2010 میں جنگ زدہ ملک میں امریکی فوجیوں کی تعداد تقریباً 1 لاکھ تھی۔ نیٹو مشن کے تحت فوج اس کے علاوہ تھی۔ صدر ٹرمپ نے اپنی تقریر میں امریکی سرزمین پر حملے کرنے والوں کو بھی خبردار کیا ہے کہ ایسے کسی حملے کا رد عمل بہت ہی شدید اور بالکل مختلف ہوگا۔ اب ان کے ساتھ جو ہوگا ایسا انہوں نے ماضی میں کبھی نہیں دیکھا ہوگا۔ تو دوستو، طالبان بھی ان کے ساتھ وہ کریں گے جو ہم نے ان کی طرف سے پہلے کبھی نہیں دیکھا ہوگا، کیونکہ دا اینڈ والا سین تو آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ کیسا ہوتا ہے۔